अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप सब खैर वाफियत से होंगे। और आज हम क्लास 7th सब्जेक्ट सोशल साइंस सोशल एंड पॉलिटिकल लाइफ सेकंड चैप्टर नंबर 4 ग्रोइंग अप एज बॉयज़ एंड गर्ल्स का एक और क्लास पढ़ने जा रहे हैं। ये क्लास हम यहाँ से पढ़ने जा रहे हैं। इससे पहले जो क्लास थे वो हमने पढ़े हैं, तो आज हम यहाँ से शुरू करने जा रहे हैं। In fact, what we commonly term as housework actually involves many different tasks. अगर हम हकीकत में देखेंगे तो जो ये हाउसवर्क होता है, घर का काम, ये बहुत सारी कामों पर मुश्तमिल होता है। घर का काम, इसमें बहुत सारे काम होते हैं, मुख्तलिफ टास्क्स होते हैं घर में, मुख्तलिफ काम होते हैं। ये सिर्फ खाना पकाना ही घर का काम नहीं होता है, या सफाई करना ही घर का काम नहीं होता है, बल्कि बहुत सारे ऐसे काम हैं जो घर में होते हैं जिनको करने पड़ते हैं। A number of these tasks requires heavy physical work. A number of these tasks, इनमें से बहुत ऐसे टास्क्स हैं जिनको क्या है, रिक्वायर हैवी फिजिकल वर्क, जो बहुत ही फिजिकल वर्क है, जो बहुत ही रिक्वायर करते हैं। क्या ये जो इसमें बहुत सारे ऐसे टास्क्स हैं जो रिक्वायर करते हैं हैवी फिजिकल वर्क। यानी हम ऐसे इसको समझेंगे कि घर में बहुत ऐसे काम होते हैं जो बहुत ही भारी भी होते हैं, जो बहुत ही ऐसे काम होते हैं जिनको करना आसान नहीं है। In both rural and urban areas, women and girls have to fetch water. हम अगर रूरल एरियाज़ या अर्बन एरियाज़ की बात करेंगे, गाँव की बात करेंगे या अर्बन एरियाज़ की बात करेंगे, तो वहाँ की जो लड़कियाँ होती हैं, इनको दूर दराज जगहों से पानी लाना पड़ता है। तो ये एक बहुत ही बड़ा मुश्किल काम है। In rural areas, women and girls carry heavy headloads of firewood. ये जो रूरल एरियाज़ हैं, गाँव की जो एरियाज़ होते हैं, इनमें जो ये औरत लोग होते हैं या लड़कियां लोग होती हैं, इनको क्या करना पड़ता है, ये अपने ये क्या सुबह सवेरे या सुबह या शाम या दिन भर किसी भी वक्त ये क्या लाते हैं, हेड लोड्स लाते हैं किसका, फायरवुड का। यानी जो जलाने की जो लकड़ी होती है, ये भी वो अपने सरों से बहुत सारे दूर दराज इलाकों से लाते हैं, जंगलों से लाते हैं। टास्क्स लाइक washing clothes, cleaning, sweeping and picking up loads requires bending, lifting and carrying. इसके साथ साथ वॉशिंग करना, जो हमारे जो कपड़े हैं इनको धोना या सफाई करना, या और जो बाकी काम होते हैं घर में, या और कभी कभार हम घर में हमें किसी चीज़ की लिफ्टिंग भी करनी पड़ती है, किसी चीज़ को किसी चीज़ को एक जगह से दूसरी जगह लेना पड़ता है। तो ऐसे बहुत सारे काम होते हैं घर में जो ये औरतें लोग करते हैं। ऐसे बहुत सारे काम होते हैं जो ये औरतें लोग शाबाश खुद ही निभाते हैं। Many chores like cooking involves standing for long hours in front of hot stoves. इसके साथ साथ बहुत सारे ऐसे काम भी होते हैं, छोटे या भारी काम हम लेंगे जो उनको हमें दिक्कत भी आती है कभी कभी करने में। मिसाल के तौर पर कुकिंग करने में दिक्कत आती है हम लोगों को। और मर्द लोग करेंगे तो इनको बहुत दिक्कत आएगी।
یہ کام کرنے میں. مثال کے طور پر اگر ہم لیں گے کوکنگ کو، یہ جو عورتیں لوگ ہیں یہ بیچارے تقریباً 2-3 گھنٹے سٹو کے سامنے، گیس کے سامنے یا چولہے کے سامنے رہتی ہیں اور کھانا پکاتی ہیں. The work women do is strenuous and physically demanding. ایک تو ان کا جو یہ کام ہے یہ دقت طلب ہے، دوسرا لیکن اس اگر ہم دیکھا جائے تو یہ فزیکلی ڈیمانڈنگ بھی ہے، اس کی بہت ڈیمانڈ بھی ہے. words that we normally associated with them. لیکن ہم اس کو کیا کرتے ہیں، یہ فزیکلی جو یہ گھر کا کام کرتے ہیں ہم اس کو لائٹلی لیتے ہیں، لیکن اگر دیکھا جائے تو اس کی بہت بڑی ڈیمانڈ ہے. مثال کے طور پر اگر ہم گھر سے کبھی کبھار کام کرنے کو نکلتے ہیں مرد لوگ، جب ہم لوگ واپس آتے ہیں تو اگر گھر میں کوئی کھانا تیار نہیں ہوتا تو ہم کیا کرتے ہیں، ہم اس وقت پھر آگے پیچھے نہیں دیکھتے ہیں، لیکن ایسے برستے ہیں ان عورتوں پر، پھر خدا ہی حافظ ہوتا ہے. تو اس وقت ہمیں پتہ چلتا ہے کہ گھر کا کام کیسا ہے. تو اس گھر کی جو یہ ہاؤس ورک ہوتا ہے اس کی کتنی اہمیت ہے. Another aspect of housework and care giving that we do not recognize is that it is very time consuming. دوسرا اگر ہم ایسے لیں گے جو یہ ہاؤس ورک ہے جس کو ہم ایسے کہتے ہیں کہ یہ لائٹ ویئر کام ہے، یہ بہت آسان کام ہے. We don't recognize is that it is very time consuming. ہم اس کو یہ بھی ریکوگنائز نہیں کرتے ہیں کہ یہ جو گھر کا کام ہے یہ ٹائم کنزیومنگ ہے، اس میں ٹائم لگتا ہے. انفیکٹ اگر ہم دیکھیں گے if we add up the housework and the work women do outside the home, we find that women spend much more time working than men and have much less time for leisure. اگر حقیقت میں اگر ہم if we add up the housework، اگر ہم ایڈ کریں گے ہاؤس ورک کو اور وہ کام جو عورت لوگ آؤٹ سائڈ گھر کے باہر کرتے ہیں we find that women spend much more time working. ہم وہاں یہ دیکھیں گے کہ یہ جو عورتیں لوگ ہیں یہ بیچارے زیادہ کام کرتے ہیں بنسبت مرد حضرات سے and have much less time for leisure. اور ان کے پاس بہت ہی کم وقت ہوتا ہے بیٹھنے کے لیے، آرام کرنے کے لیے. تو یہاں پر ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ جو عورتیں لوگ ہیں یہ بیچارے دن رات گھر کا کام کرتے ہیں، ان کو مردوں سے زیادہ پریشانی ہوتی ہے گھر کا کام کرنے میں، صفائی، کوکنگ، واشنگ اور بہت سارے کام ہوتے ہیں گھر میں، بہت سارے کام ہوتے ہیں جو مرد حضرات لائٹ لیتے ہیں. تو آج ہمیں یہ پتہ چلا کہ ان عورتوں پر زیادہ ہمیں ظلم نہیں کرنا چاہیے، ان کا ہمیں ہر طریقے سے ہر طرف سے دھیان رکھنا چاہیے اور ان کے کاموں میں ہمیں مدد کرنی چاہیے. ہم خود بھی ان کے سامنے ایز اے ہاؤس ورکر ان کا مدد ہمارا فرض ہے اور ہم ان کے ساتھ ہر وقت ان کے شانہ بشانہ اور ہر کام میں ان کے ساتھ ان کا مدد کرنا چاہیے. تو آج ہمیں یہ پتہ چلا کہ گھر میں بھی بہت ایسے کام ہوتے ہیں جن کو کرنا آسان نہیں ہے. تو آج ہم نے یہاں تک پڑھا ہے، تو انشاءاللہ تعالی آج صبح ہم اسے آگے پڑھیں گے. اگر کہیں پر کوئی سمجھ نہیں آیا ہوگا تو مہربانی کر کے مجھے فون کرنا، میں اور سمجھانے کی کوشش کروں گا. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. السلام علیکم.